बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान ज़फ़र इकबाल नदीम। आप देख रहे हैं रोशन पॉइंट। आज जिस शख्सियत से मैं आपका तारुफ़ करवाने वाला हूं वो अपने गांव के आला तलीम याफ़्ता हैं और हमारे स्कूल में बतौर उस्ताद अपने आप को मनवा चुके हैं। तो आइए मैं आपकी मुलाकात करवाता हूं अपने प्यारे जनाब मोहम्मद अफजल बाबर साहब से। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुक्रिया, मेहरबानी कि आपने हमें मौका दिया आपके साथ गुफ्तगू करने का। हमारे लिए बड़े शर्फ़ की बात है कि एक ऐसे आदमी के साथ मेरा बैठना हुआ है जिनसे मेरी बातचीत हो रही है, जो कि ना है कि मेरे स्टडी के टीचर हैं बल्कि क्रिकेट में भी इन्होंने बहुत कुछ हमने सिखाया है और हमने काफ़ी कुछ इनसे लर्न किया है। ये आपकी मोहब्बत है अफजल बाबर साहब। नाज़रीन, अफजल बाबर साहब का तल्लक 20D से है। ज़िला उकाड़ा का एक वो ज़रखेज़ गांव है जहां मेरी ऑब्ज़र्वेशन के मुताबिक अगर मैं कोई पैमाना होता काबिलियत को जांचने का तो पहले नंबर पे 20D आता है और दूसरे नंबर पे 19D आता है। उसके बाद कोट शौकत सुल्तान का नंबर आता है, तीसरे नंबर पे आता है काबिलियत के हिसाब से और ज़हानत के लिहाज से। तो ये मेरी ऑब्ज़र्वेशन है क्योंकि इन स्टेशंस पर मैंने अपनी सर्विसेज दी हुई हैं। तो अफजल बाबर साहब, आपने तालीम कहाँ से स्टार्ट की और कहाँ तक मुकम्मल की? थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया। ये आपकी नवाजिश है कि आप हमारे इलाके को और हमें इस निगाह से देखते हैं। हमारे लिए ये बड़ी एक गर्व की बात है और हमारे लिए एक बहुत ही मोहब्बत भरी मतलब बात है कि जो आप इतना हमें शर्फ बख्शते हैं। एजुकेशन सर, ये हर एक का ड्रीम होता है कि वो अच्छी से अच्छी तालीम हासिल करे। तो जिस तरह मेरे वालिदैन की काविश थी, जिस तरह उनकी मोहब्बत थी, जिस तरह उन्होंने मेरा साथ दिया या उन्होंने मतलब मैं सर एक पुअर फैमिली से बिलोंग करता हूँ। तो मुझे आज भी वो दिन याद है कि जिस तरह मैंने अपनी इब्तदाई तालीम हासिल की। मैंने अपनी इब्तदाई तालीम गवर्नमेंट मिडल या एलिमेंट्री स्कूल कह सकते हैं, गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल 20D से हासिल की थी। तो उसके बाद फिर मेरा सेकेंडरी के एजुकेशन के लिए गवर्नमेंट हाई स्कूल शेरगढ़ जाना पड़ा। मैं जस्ट सेकंड नाज़रीन, ये बड़े हमारे लिए फ़ख्र की बात है कि हमारे जो मोहम्मद अफजल बाबर साहब हैं ये एक उस्ताद के बेटे हैं। इनके वालिद माशाल्लाह अपनी महकमा तालीम में भरपूर अपनी सर्विसेज दे के रिटायर हो चुके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इलाके में उनका नाम है सर मोहम्मद शफ़ी साहब और उनके ये बरखुरदार हैं। और हमारे लिए एजाज़ ये है कि देखें, ये वो काबिल हस्ती हैं जिन्होंने प्राइमरी से लेके सारी अपनी एजुकेशन गवर्नमेंट सेक्टर से हासिल की है और अपनी काबिलियत का लोहा मनवा रहे हैं इधर आके। तो जी प्लीज़ आगे आप जारी करें। जी, तो मेरे लिए तो मतलब जितनी भी मैं अपने पेरेंट्स की वो कहते हैं कि वालिदैन वो हस्ती हैं जिनका इंसान सब कुछ पूरी ज़िंदगी भी अगर उनकी खिदमत कर सके ना तो एक लम्हे के लिए भी ना उनका बंदा फ़र्ज़ अदा नहीं कर सकता। तो मेरे वालिदैन मेरे लिए सब कुछ है। मेरी फैमिली की सपोर्ट ना भी होते हुए मेरे वालिदैन ने आज तक मुझे किसी भी चीज़ की कमी नहीं आने दी। और मैंने अपनी इब्तदाई तालीम अपने वालिद के ही स्कूल से हासिल की थी और उन्होंने मुझे आज भी वो याद है कि हमारे प्राइमरी के टीचर मास्टर अली शेर मोहम्मद साहब और शेर मोहम्मद साहब, अफजल साहब, महमूद साहब, अजमल साहब, आगा बज़मी साहब, ये वो टीचर हैं जिनसे मैंने अपनी इब्तदाई तालीम हासिल की थी। और मेरे जो इंचार्ज थे वो अली शेर साहब थे। और मुझे अपने वालिदैन की वो बातें आज भी याद आती हैं कि कभी एक दिन मुझे स्कूल में सबक ना आना तो मेरे वालिद मेरे उस्ताद को आके स्पेशल ये कहते थे कि पूरी क्लास को छोड़ देना है लेकिन इस बच्चे को नहीं छोड़ना। और जहाँ तक मैं बात करता हूँ कि मैं शुरू से थोड़ा सा क्लेवर था, क्रिकेट का बहुत शौकीन था, पढ़ाई में भी बस थोड़ा सा वो कहते हैं कि जान छुड़ाता था। मेरी ऑब्जर्वेशन तो गलत हो गई। ये तो मोमन सा था, शरीफ सा आता था और बस छोटा सा नन्ना मुन्ना गोल मटोल सा बच्चा। तो जब कहते थे कि मोहम्मद शफ़ी साहब के
मेरे बेटे हैं, तो हम वहाँ क्रिकेट खेलते थे। 19D और 20D के मैचेस होते थे बाकायदा। तो महीने बाद या हफ्ते बाद बेहतरीन एक माहौल था, तो वहाँ ये नन्हा मुन्ना सा बच्चा आता था। अब ये तो बड़े एजाज़ की बात है कि उस्ताद शागिर्द दोनों आज एक स्कूल में इकट्ठे बैठे हैं। हमारे हाथों में इनका बचपन गुजरा है जी, और अब यहाँ हैं बतौर उस्ताद। तो आप ने आखिरी डिग्री कहाँ से हासिल की है? सर आपकी ऑब्ज़र्वेशन बिल्कुल ठीक है। एक्चुअली बात यह है कि मैं अपने उस्ताज़ा के साथ, अपने बड़ों के साथ, और जिनसे भी मेरी पहली दफ़ा मुलाकात होती है उनसे बिल्कुल मुहद्दब तरीके से पेश आता हूँ, और नरमी के साथ, एक अच्छे अंदाज़ के साथ कि हमारी अच्छी याद रह जाए। जिनके साथ मेरा उठना बैठा है, फिर आगे मतलब वो थोड़ा सा बाद में पता चलता है कि इंसान एक दूसरे का मिलता जुलता है, तो फिर हंसी मजाक भी चलते हैं। वो तो दोस्तों का जी। होता है। हाई स्कूल शेरगढ़, वहाँ से मैंने मैट्रिक पास किया था, और मुझे आज भी वो दिन याद है कि हमारे गांव में तकरीबन 43 स्टूडेंट थे 2006 में मैट्रिक के, जिनमें जस्ट एक मैं पास हुआ था और एक हमारे गांव की लड़की थी वो पास हुई थी। तो उस टाइम हमें ये तो मतलब पता नहीं था कि परसेंटेज क्या होती है, मार्क्स क्या होते हैं, बस ये पता था कि फर्स्ट डिवीज़न, सेकंड डिवीज़न और थर्ड डिवीज़न। तो एक और चीज़ चलती है जी, बच्चा 10 कर गया है, काके ने 12 पढ़ लिया ने, काका हुण 14 पास की थी, खला तो हुण 16वीं है। पिंड च भी सिस्टम चलता है। तो तब तो मतलब मैं उस दिन मुझे महसूस हुआ था कि एक वालिदैन के चेहरे पे जो मुस्कुराहट अपनी औलाद के लिए होती है वो क्या होती है, कि जब पूरे गांव के लड़के फेल थे और मैं अकेला पास था। मुझे इस बात की मतलब ये मैं गरूर नहीं कर रहा कि मैं अकेला पास हुआ था, बल्कि मैं उस बात को जज कर रहा हूँ कि आज भी वो चेहरा मेरे सामने है कि जिस तरह मेरे वालिदैन ने मिठाई तकसीम की थी और लोगों ने मुबारकबाद दी थी। उसके बाद फिर इंटरमीडिएट, ग्रेजुएशन और मास्टर M.Phil तक मैंने उकाड़ा से ही तलीम हासिल किया, यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन उकाड़ा से। तो वहाँ से MBA करने के बाद मैनेजमेंट साइंस पे मैंने M.Phil किया। उसके बाद आप बैंक चले गए? जी, उसके बाद मैंने वहाँ पे थीसिस जो होते हैं उसको कंप्लीट करने के लिए कुछ अरसा मुझे एज आ इंटर्नशिप बैंक में काम करना पड़ा। साथ ही मुझे वहाँ पे मेरी मतलब सलाहियत, तो मुझे काबिलियत देखते हुए वहाँ पे मुझे सलाया गया और मुझे ऑफ़र की गई एज आ अकाउंट ओपनिंग डिपार्टमेंट में। तो मैंने 5 से 6 माह वहाँ पे एज अकाउंट ओपनिंग डिपार्टमेंट में मैंने जॉब की थी। तो उसके बाद मेरा गवर्नमेंट में मेरी जॉब हो गई, तो वहाँ से फिर मूव करके इधर आ गया। और ये वो लकी उस्ताद है नाजरीन। एक बार ही मेरा ख्याल है मौका मिला था कॉमर्स के स्टूडेंट्स का, एजुकेशन डिपार्टमेंट में अपना NTS वगैरह दे सकते थे, तो इन्होंने NTS दिया, पास हुए और भर्ती हो गया बतौर उस्ताद। उसके बाद फिर सब्जेक्ट वाइज आ गए और कॉमर्स को दूर कर दिया गया। आजकल पता नहीं कॉमर्स दोबारा इन हुई है या नहीं। जी, अभी तक तो पॉलिसियों में मतलब चेंजिंग काफ़ी हो रही है। मेरे पास और भी डिग्रीज़ हैं, मैंने एजुकेशन डिपार्टमेंट में आने के बाद भी MA एजुकेशन भी कर लिया है, और मैं अपने आप पे बहुत फ़ख्र महसूस करता हूँ कि मुझे अल्लाह ताला ने उस काम के लिए चुना है कि जो नबी और पैगम्बरों का शेवा है। क्या बात है, बिल्कुल ऐसे ही है जी। तो और ये मेरे लिए बड़े आके फ़ख्र की बात है। आपकी क्लास आज भी मैं कहता हूँ कि जिस क्लास में आप इंचार्ज हैं वो स्कूल की पहले नंबर में नज़्म ज़ब्त के हिसाब से, तालीम के हिसाब से पहले नंबर पे है। तो आप किस तरह ये वाला साहब से सीखा, या किस तरह आपने ये मैनेज किया कि हाई स्कूल है और इतनी क्लासेस हैं उनमें आपकी क्लास टॉप पे? ये इसका टोटली क्रेडिट मेरे वालिद साहब, मेरे पेरेंट्स और स्पेशली सर अली शेर साहब को जाता है, कि जिन्होंने बचपन में मुझे सिखाया था कि किसी के साथ किस तरह पेश आना है, जो आज तक मोस्टली स्कूलों में चीज़ें नहीं बताई जाती। कि आपने जाना है तो टीचर आ रहा है, उसके साथ आपने मतलब वहाँ से गुजरना है तो कैसे गुजरना है। आजकल बच्चे नज़रें चुराते हैं, तब हम भाग के जाया करते थे कि वह हमारे से इधर, और अगर हम अपने टीचर को सलाम बुला लेते थे तो हमारे लिए वो एक पूरा हफ़्ता ऐसे गुजरता था कि हम अपने अंदर एक अजीब सी फीलिंग महसूस करते थे, कि हमें अजीब सी खुशी होती थी कि आज हमने अपने सर से हाथ मिलाई है। ये उस्ताद का तो आजकल जो दौर आ गया है ये तो मतलब काफ़ी चेंजिंग हो गई है कि टीचर को देख के बच्चे रास्ता ही बदल लेते हैं। इसमें मतलब मैं जहाँ पे समझता हूँ कि थोड़ा सा डिसिप्लिन का आ जाता है कि बताया नहीं जा रहा कुछ नहीं। ये उन वक्तों में भी होता था कि कुछ बच्चे इस किस्म के होते थे कि उस्ताद को देख के कुछ
ڈر کے مارے ادھر ادھر ہو جاتے تھے، کوئی کسی کام کے سلسلے کی وجہ سے کہ استاد کو کام نہ کہہ دیں تو ادھر ادھر ہو جاتے تھے، تو وہ یہ تو نظام ہے جی بابر صاحب، یہ تو چلتا رہنا ہے۔ لیکن جو میں نے آبزرو کیا ہے، بینگ اے ٹیچر، اگر استاد اپنے کام میں مخلص ہے، اگر بچوں کی بہتری میں استاد لگن سے اپنا کام کرتے ہیں تو وہی ادب ہے، وہی مقام ہے، اور الحمدللہ یہ گڈ لک ہے ہماری کہ ایک آیا تھا زمانہ جب محکمہ تعلیم ذرا پیچھے چلا گیا، گورنمنٹ جابز والے پریشان ہوتے تھے، گورنمنٹ سکولز والے پریشان تھے، تو پرائیویٹ سیکٹر نے بہت عروج حاصل کیا، لیکن اب الحمدللہ ہمارا سیکٹر واپس آ رہا ہے، اساتذہ کی عظمت بحال ہو رہی ہے، محنت جاری ہے۔ افضل بابر صاحب، آپ مطمئن ہیں اپنے اس ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں، یا اوروں کی طرح آپ بھی ٹرائی میں ہیں کہ بدل کے جائیں؟ نہیں سر، ایسی بات نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ انسان جہاں پہ بھی ہو امید انسان بڑی سے بڑی رکھتا ہے، لیکن جہاں پہ مطمئن کی بات آتی ہے تو میں 100/100% میں مطمئن ہوں۔ اور اگر میں کچھ آگے بھی، جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ لوگ آگے بڑھنا چاہتے ہیں، تو سر اپنے سیکٹر میں رہ کر دیکھیں، جس سیکٹر میں آپ کو اللہ تعالیٰ نے چن لیا ہے، میرے خیال میں اسی سیکٹر میں رہ کر وہاں پہ جو ڈیفیشنسی ہے ان کو امپروو کرنا چاہیے۔ انسان کو اگر آگے بڑھنا ہے تو اسی ڈپارٹمنٹ میں آگے بڑھ کے آپ ان ڈیفیشنسی کو دور کریں۔ اور رہی بات جو آپ نے ابھی سر بات کی ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر اور گورنمنٹ سیکٹر، اور میں کھلا چیلنج دیتا ہوں کہ میرے پاس 7 اسٹینڈرڈ کی کلاس ہے، اگر کسی پرائیویٹ اسکول کے 10ویں کلاس کے اسٹوڈنٹ ہیں، وہ اگر مطلب مقابلہ کرنا چاہتے ہیں، کمپٹیشن کرنا چاہتے ہیں میری کلاس کے لیے، تو میں فریلی ان کو چیلنج دیتا ہوں کہ وہ جب مرضی آ کے میری کلاس کے ساتھ کمپٹیشن کر سکتے ہیں۔ انگلش میں کرنا چاہیں تب، اردو میں کرنا چاہیں تب، میتھ میں کرنا چاہیں تب، میں چیلنج دیتا ہوں۔ اور الحمدللہ، اور اس بات کا نہیں ہے، ٹیچر بہت سے بھی قابل ہوں گے، سب پڑھاتے ہوں گے، لیکن جہاں پہ میں جاتا ہوں کہ میں اپنے بچوں کو شائن اس طرح کر لاؤں کہ کل کو بچے یاد کریں کہ ان کو کسی ٹیچر نے جی پڑھایا میں تھا۔ شاہد ہوں اس چیز کا، آپ کی کلاس ماشاءاللہ بہت زبردست ہے۔ تو ہاں، یہ تو ہوگی جی آپ کی بطور استاد بات چیت۔ کرکٹر آپ بہت اچھے ہیں، کرکٹ بال سے بھی کھیلتے ہیں، ٹیپ بال بھی آپ نے کھیلی ہے، تو کس اسٹینڈرڈ پہ کھیل رہے ہیں؟ گیم جاری ہے یا اب کچھ کم کر دی ہے؟ الحمدللہ کرکٹ کا مجھے شروع سے ہی بہت شوق تھا، اور بچپن میں تو مڈل اسکول تک تو میں نے کرکٹ بہت زیادہ کھیلی ہے۔ اسکول کے فوراً بعد گیم میں مطلب ہوتا تھا۔ اس کے بعد والدین اور ٹیچر نے سمجھایا کہ میں نے سیکنڈری، ہائر سیکنڈری اور گریجویشن اور ماسٹر لیول تک جتنی بھی میں نے کرکٹ کھیلی ہے، میں نے کبھی بھی کرکٹ کو اپنی اسٹڈی کے سامنے نہیں آنے دیا۔ یہ ایک میری بات ہے، اور یہی میری کامیابی کا راز بھی ہے کہ میں نے جب اسٹڈی کا ٹائم ہوتا تھا تب میں اسٹڈی کرتا تھا، جب ہمیں چھٹیاں ہوتی تھی تب میں کرکٹ کھیلتا تھا۔ اور الحمدللہ میں نے، اگر کرکٹ کی بات کی جائے تو میں نے یونیورسٹی ٹورنامنٹ بھی کھیلا ہوا ہے، اور بدقسمت کہہ لیں تھرو آؤٹ دی ٹورنامنٹ میں بہت اچھا کھیلا تھا، ایز اے اوپنر کھیلا ہوں۔ اور فائنل میں جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ وہاں پہ ہم ہارے ہیں تو شاید میری ہی وجہ ہے، کیونکہ میں اس میں پہلی بال پہ آؤٹ ہو گیا تھا۔ تو اور الحمدللہ آج بھی کرکٹ کھیل رہا ہوں، لیکن جس طرح بندہ پروفیشنل لائف میں آ جاتا ہے بہت سی ذمہ داریاں بھی ہوتی ہیں، تو ان کو سامنے رکھتے ہوئے مطلب کرکٹ کو ایک ایز اے مطلب شوق کے طور پر کھیلتا ہوں۔ آپ کھیلتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیاں دے۔ میرے اس انٹرویوز کا ماٹو یہ ہوتا ہے کہ میں نے بچوں کو دیکھنا ہوتا ہے، وہ لوگ جو اپنا کیریئر بنا چکے ہیں، ان کی اسٹرگل کو میں پن پوائنٹ کرتا ہوں، اور میرا نظریہ یہ ہے کہ نوجوان جو آج کل کمپلیکس کا شکار ہیں، یا والدین وہ جو میری بات سن رہے ہوں، اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ تعلیم بھی مکمل ہے اور بچہ بیکار بھی ہے، اسے جاب نہیں مل رہی، تو میں الحمدللہ ان لوگوں کو آپ کے سامنے لے کے آتا ہوں جنہوں نے زیرو سے سٹارٹ کیا اور الحمدللہ اپنا مقصد لے کے بیٹھے ہیں۔ تو آپ نوجوانوں کو کیا پیغام دیں گے کہ آپ یہ اچیومنٹ حاصل کر چکے ہیں، وہ کس طرح اپنی محنت جاری کریں اور اپنی منزل تک پہنچیں؟ میرا اپنے ینگرز کے لیے یہ ایک پیغام ہے کہ ڈیئرز جسٹ فوکس کریں۔ آپ نے اگر اپنی اسٹڈی کمپلیٹ کر رہی ہے تو فوکس کریں کہ کہاں پہ کمی ہے۔ اگر آپ ٹیسٹ مطلب دینے جا رہے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو اس کے سلیبس کا پتہ ہونا چاہیے، اور اس کے جو جتنے بھی کنٹینٹس ہو ان پہ آپ گرفت لیں،
اور یہ بات نہیں ہے کہ میرے خیال میں اصل آپ کا امتحان سٹارٹ ہی تب ہوتا ہے جب آپ اپنی کوالیفیکیشن کمپلیٹ کر لیتے ہیں. اس کے بعد اگر آپ نے 1 سال 6 ماہ 1 سال 1.5 سال اگر آپ نے اپنی مکمل مطلب تعلیم پہ فوکس کیا ہے تو انشاءاللہ آپ ایک بڑے عہدے پر جا سکتے ہیں. لیکن وہیں پہ آ کے جہاں پہ جو نوجوان مار کھا رہے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم نے مطلب 16 کر رہی ہیں اب تو ہمارے لیے شاید جاب ملنا آسان ہو گیا. نہیں، ایسا نہیں ہے. اگر دیکھا جائے اس میں یہ جو میں نے آبزرو کیا اس میں کوئی رشوت وغیرہ یا سفارش میں ایسا تو کوئی ایلیمنٹ نہیں سر. یہ ایک جو بندہ جاب حاصل نہیں کر پاتا وہ بعد میں ایٹ دا اینڈ اپنی کمی کو چھپانے کے لیے اپنی ڈیفیشنسی کو مطلب اوور کم کرنے کے لیے وہ کہتا ہے کہ رشوت چل رہی ہے. کیا بات ہے. ہمارے سامنے کتنے لوگ ہیں سر، آپ ہیں، آپ کے بچے ہیں، میں ہوں، ہمارے سامنے اور کولیگز ہیں، کوئی ان میں سے بتائے جو ایسا بندہ ہو کہ سر میں نے رشوت دی اور میں جاب پہ بیٹھا ہوں. بالکل ایسے ہی ہے ناظرین. پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اپنے نوجوان اپنے جذبے جوان رکھیں، اپنی محنت جاری رکھیں. کوئی مسئلہ نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے روٹی جہاں لکھا ہے وہ آپ کو ملنا ہے اور محنت کا پھل آپ کو ملے گا. اللہ پاک کی ذات محنت کا ایک ایک لمحہ جو آپ نے محنت میں گزارا ہے اس کا پھل دیتا ہے. اب ہلکی پھلکی 2 باتیں، جب بندہ پریکٹیکل لائف میں آ جاتا ہے نوکری ہو گئی تو ہمارے گاؤں میں ایک مسئلہ ہے، جلدی سے جوان بچہ ہے جی شادی کر لیں جی. تو آپ کو تو 4-5 سال ہو گئے نوکری کرتے، ابھی ہمیں کوئی میٹھے چاولاں سدا نہیں آیا. بہت اچھی بات کی. ایکچولی گاؤں میں ٹرینڈ تو یہی چلتا ہے، لیکن ہر انسان کی اپنی تھنکنگ ہوتی ہے، اس کا اپنا مطلب وے پوائنٹ ہوتا ہے، کچھ ہر چیز کو کس طرح سے دیکھتا ہے. میرا تھوڑا سا الگ نظریہ ہے دوسروں سے. میں جو سمجھتا ہوں کہ میرے جو ابھی بہن بھائی ہیں وہ مطلب ابھی کسی جاب میں نہیں آئے ہیں. جذبہ اچھا جذبہ جی. تو ہم سر آپ بھی جانتے ہیں، کافی لوگ جانتے ہیں کہ اگر شادی ہو جائے تو انسان مطلب سروائیو کرنا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے فیملی کے لیے. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ اپنے لیے تو سارے جیتے ہیں، جینا وہ ہے جو کسی کے لیے بننا چاہیے. کیا بات ہے، کیسا فکر ہے جی. اپنے لیے تو واقعی ہر کوئی جیتا ہے. تو خوش قسمت ہیں جی چھوٹے بھائی افضل بابر صاحب کے، آپ اور آپ کی فیملی، کہ دیکھو وہ بچہ جو برسر روزگار ہوا ہے تو اس کی پرائرٹی یہ ہے کہ باقی ہیں اپنے قدموں پر کھڑے ہو جائیں تو پھر زندگی تو ایسے گزر جانی ہے. افضل بابر صاحب آپ کی محبت کا شکریہ، آپ نے وقت دیا. میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو بڑی ترقیاں دے. اور ناظرین آپ نے بڑی اچھی باتیں سنی اور منزل حاصل کرنے کا جو وے ہے وہ آپ کے سامنے رکھا گیا ہے. روشن پوائنٹ ایک ایسا ہی چینل ہے جس کو آپ پسند کرتے ہیں، لیکن سبسکرائب کرنے میں آپ ذرا بخل سے کام لیتے ہیں، تو اسے سبسکرائب کیا کریں تاکہ آپ کو آنے والے دنوں میں اور کسی ایسی ہستی کا انٹرویو آپ کے سامنے رکھا جائے جو 0 سے سٹارٹ ہوا ہے اور اپنی محنت کے بال بوتے پر اپنے منزل کو پا چکا ہے. تو آنے والی ویڈیو تک ظفر اقبال ندیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.